बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 22 मई है। पाकिस्तान में तौहीन पार्लियामेंट भी होती है जी, उसका बिल पास कर लिया गया है। तौहीन अदालत भी होती है। पाकिस्तान में तौहीन जो हमारे सिक्योरिटी नाफिज करने वाले अदारे हैं उनकी भी होती है। और अभी आपके सामने 9 मई के जो वाक़यात हुए हैं उनके ऊपर जिस तरह का स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जा रहा है, उस दिन जो भी हुआ उसके ऊपर एक्शन होना चाहिए। जो शरपसंद अनासिर थे उनको लाजमी कानून के कटहरे में लाया जाना चाहिए। और उनके ऊपर जो है वो आर्मी एक्ट के तहत भी मुकदमे चलाए जा रहे हैं और चलाने भी चाहिए। लेकिन वो सब लोग आने चाहिए जो उस दिन जो है जिनकी ड्यूटीज़ थी, जो बाकायदा हमारे सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारों में हैं, जो कि आवाम के टैक्स के पैसे के ऊपर पलते हैं, जिनका काम है कि वो हमारी ऐसी जितनी भी हसास तनसीबात हैं उनकी हिफाजत करना है। तो उस दिन जो भी हुआ उन सब लोगों की भी नाअहली थी, उन सब के खिलाफ भी जो है मुकदमे होने चाहिए और उनके ऊपर भी इसी एक्ट के तहत मुकदमे चलाए जाने चाहिए। लेकिन पाकिस्तान है जी, यहाँ मुकदमे जो हैं वो आवाम के ऊपर होते हैं। तौहीन पार्लियामेंट भी है, तौहीन अदालत भी है और तौहीन जो है हमारे सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारों की भी होती है। लेकिन क्या पाकिस्तान में आज तक कोई भी कानून ऐसा बना कि जहाँ ये कहा जाए कि जी तौहीन अवाम नाम की भी कोई चीज़ है? पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम है, उसकी तौहीन पिछले 75 साल से जारी है, उसके ऊपर तो कोई कानून नहीं बना। पाकिस्तानी अवाम के पास एक वक्त का खाना नहीं है। 50 लाख से ज़ायद जो लोग हैं वो गुर्बत की लकीर से नीचे जा चुके हैं। इसका मतलब है कि उनको एक वक्त का खाना भी नसीब नहीं हो रहा। पाकिस्तान की माशी जो हालात हैं वो आप सब लोगों के सामने है। ग्रोथ रेट जो है वो 0.12% पर आ गई है। पाकिस्तान के पास पैसे नहीं है कर्जा वापस करने के और पाकिस्तान को चलाने के लिए भी। और इस टाइम जो सूरत हाल है, ये भी कहा जा रहा है कि जी अगले महीने जो गवर्नमेंट मुलाजमीन हैं उनको तनख्वाहें देने के भी पैसे पाकिस्तान के पास नहीं है और इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान में नहीं करवाने हैं। अब अगर एक मोहतात अंदाज़ा लगाया जाए तो इमरान खान साहब के साथ अगर आप ये कह लें कि जी 40% अवाम कह लें, आप ये ना कहें कि जी 70% अवाम है या 60% है, 50% भी अगर आप कहें कि पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है और उसको अपना लीडर मानती है, तो उस लीडर के घर का दरवाज़ा तोड़ा गया, उसके घर की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, उसको अदालतों में जिस तरह वो हाजिर हुआ था और उसके बाद जिस तरह जलील किया गया, उसको पकड़ा गया, उसको जिस तरह घसीट कर ले जाया गया, उसके सर पे डंडा मारा गया, जिसके पीछे पाकिस्तान की 50% आवाम खड़ी है और उसको अपना लीडर मानती है और उसमें ये देख रही है कि ये 75 साल बाद हमें ये बंदा इन सारे हालात से निकालेगा। ये जो जितने भी पहले लोग पाकिस्तान की सियासत में थे या जितने भी लोग थे जो पाकिस्तान को यहाँ तक लेकर आए हैं, इन लोगों ने पाकिस्तान को तबाह किया। तो अब ये एक सिर्फ बंदा है जो हमें वाकई आज़ाद पाकिस्तान देगा और हमें वाकई इन सारे हालात से निकालेगा। तो उन सब की क्या तौहीन नहीं की गई? क्या उन सब के साथ जो सलूक रवा रखा जा रहा है वो तौहीन नहीं है? क्या उनके लीडर को जिस तरह पकड़ा गया, उसके घर में जिस तरह घुसा गया, उसके लोगों के साथ जिस तरह का रवैया बरता जा रहा है, उसकी पार्टी के साथ जिस तरह का रवैया बरता जा रहा है, पूरी की पूरी पार्टी जो है उसको अरेस्ट किया गया है। अदालतें फैसला देती हैं कि जी आपको ज़मानत मिल गई और जैसे बाहर निकलते हैं उनको दोबारा अरेस्ट कर लिया जाता है। तो क्या ये तौहीन नहीं हो रही है? लेकिन ये तौहीन नहीं है जी। यहाँ पाकिस्तान में तौहीन सिर्फ तौहीन अदालत है, तौहीन पार्लियामेंट है और तौहीन जो होती है वो हमारे सिक्योरिटी नाफिज करने वाले अदारों की होती है। अब इमरान खान साहब ने कल CNN को एक इंटरव्यू दिया, उसकी तफसील आपके सामने रखते हैं। और इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने मंगल वाले दिन इस्लामाबाद पेश होना है अदालतों में और मुझे 80% उम्मीद है कि ये मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। और हालात भी यही लग रहे हैं। हमने कल भी आपके सामने ब्लॉग में जिक्र किया कि इमरान खान को हाउस अरेस्ट किया जा सकता है और यहाँ तक जो है बातें हो चुकी हैं कि जी PTI को टोटली क्रश कर दिया जाए, PTI का नाम लेने वाला कोई ना हो। ये पाकिस्तान में इस टाइम की प्लान चल रहे हैं और ये सूरत हाल बनी। अब इमरान खान साहब क्या बात की है, उन्होंने CNN को जो इंटरव्यू दिया है वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते हैं और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसा ही जुड़ा रहे। CNN को इंटरव्यू में बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस बात की 80% इम्कानात हैं कि मुझे गिरफ्तार किया जाएगा। इस वक्त कानून की हुक्मरानी नहीं है, सब कुछ सिर्फ हमारी जमहूरियत को ख़त्म करने के लिए किया जा रहा है। 10,000 से ज़्यादा कारकुनान को गिरफ्तार किया गया जबकि मेरी पूरी सीनियर क़यादत जेल में है। उन्होंने कहा कि मुझ पर कातलाना हमले हुए और कत्ल की कोशिश की वजह यही थी कि PTM ज़िमनी इंतखाबात हार चुके थे और PTI ज़्यादा से ज़्यादा मकबूल हो रही थी। इसलिए मैं जानता था कि मेरी जान को ख़तरा है और मुझे इसके बारे में खुलेआम बात करनी पड़ेगी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने अक्टूबर में शेड्यूल आम इंतखाबात के बारे में PTM हुकूमत के इरादों के बारे में खदशा ज़ाहिर किया और इस इम्कान पर तशवीश का इज़हार किया कि इंतखाबात इस वक्त तक मुलतवी किए जा सकते हैं जब तक कि हुकूमत को यकीन ना हो कि PTI कामयाब नहीं होगी। PTI की सरबराह ने पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए एक और मजबूत दिफाई निज़ाम की अहमियत पर जोर देते हुए मौजूदा दौर को गैर मुतवक्का
قرار دے دیا۔ عمران خان نے سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کے ساتھ اپنی مرضی کے تعاون کا اعتراف کیا، تاہم انہوں نے دعویٰ کیا کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے آخری 6 ماہ کے دوران انہیں اقتدار سے ہٹانے کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے متحدہ پاکستان کی اہمیت اور فوج کے ساتھ ماضرائی سے گریز کرنے پر زور دیا۔ عمران خان نے خبردار کیا کہ فوج کے خلاف فتح کی صورت میں بھی اس کا نتیجہ بالآخر ملک کو ہی نقصان ہوگا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ آرمی چیف کے جو ہیں وہ کان بھرے جا رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی عمران خان جو ہے وہ آپ کو آتے ہی ڈی نوٹیفائی کر دیں گے، آپ کو عہدے سے ہٹا دیں گے، تو اس طرح کی بات بھی انہوں نے کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ انتخابات نہیں چاہتے ہیں، اور یہ بات تو ان کا پلان یہی تھا، کیونکہ جب مذاکرات بھی شروع ہوئے تھے تو عمران خان نے کہا تھا کہ جی ہم انتخابات کے لیے تیار ہیں، ایک وقت کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن آپ فائنل ڈیٹ جو ہے وہ ہمیں دیں اور آپ بتائیں کہ جی ہم اس تاریخ کو اسمبلیاں جو ہیں وہ توڑ دیں گے، لیکن یہ اس سے بھاگ گئے کیونکہ یہ انتخابات نہیں چاہتے ہیں، کیونکہ انتخابات ہوں گے تو عمران خان واپس آ جائیں گے، سارا این آر او، ساری جو اب تک پچھلے 1 سے 1.5 سال میں ریلیف لیا، اپنے کیسز ختم کروائے ہیں، وہ سارے ریورس ہو جائیں گے، تو کیسے انتخابات میں یہ جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ انتخابات میں جائیں گے تو ہار جائیں گے۔ تو اس لیے یہ اب ملک جو ہے اس کو تو بے شک یہ تباہی کی طرف دھکیل دیں، پاکستان میں بے شک انارکی پھیل جائے، خانہ جنگی لگ جائے، لیکن انتخابات نہیں ہوں گے پاکستان میں جی، یہ بات ہو چکی ہے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ اب شیخ رشید صاحب کیا کہتے ہیں، بات یہ ہے کہ جی یہ جو مرضی بھی کر لیں، ایک تو انہوں نے اپنا پلان بنایا ہوا ہے کہ جی ہم نے انتخابات نہیں کروانے، پی ٹی آئی کو کرش کر دینا ہے، عمران خان کو ختم کر دینا ہے، یہ کبھی بھی اب دوبارہ جیت کر جو ہے پرائم منسٹر نہیں بن سکے گا، الیکشن نہیں لڑ سکے گا، یہ تو ان کا پلان ہے۔ لیکن ایک اللہ کا بھی پلان ہے، اور اللہ نے اگر عمران خان کو دوسری زندگی دی تھی وہ کسی مقصد کے تحت دی ہے، اور پھر جس طرح عمران خان صاحب نے یونائٹڈ نیشنز میں کھڑے ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو توہین رسالت کی جاتی تھی، اس کے اوپر جو مقدمہ عمران خان نے لڑا، پاکستان کیا پوری دنیا کے کسی بھی لیڈر نے اتنا کھل کر جو ہے وہ بات نہیں کی، اور اسلامو فوبیا کے اوپر جس طرح اب یونائٹڈ نیشن میں ایک ڈے مقرر کر دیا گیا اور اس کو ہر سال منایا جائے گا، اور اس سال بھی منایا گیا ہے، تو اس طرح کا مقدمہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر کسی بندے نے نہیں لڑا جو عمران خان نے لڑا ہے۔ تو جب کوئی بندہ اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدمہ پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہو کر لڑ سکتا ہے، ان کی شان میں گستاخی نہ ہو، اور اسلامو فوبیا کے لیے جو ہے ایک دن مقرر کروا سکتا ہے، اور پوری دنیا یہ کہے کہ نہیں جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی، یہ فریڈم آف سپیچ نہیں ہے، دنیا کے بڑے بڑے لیڈر اس کو جو ہے وہ سراہیں کہ عمران خان جو ہے اور پاکستان جو ہے وہ بالکل ٹھیک بات کر رہا ہے، تو پھر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس بندے کو اکیلا چھوڑ دیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے ابھی تک جتنے بھی پلان بنائے عمران خان کے اینٹی جا کر، جو بھی کوششیں کی ہیں، وہ ساری ان کے ہی خلاف گئی ہیں، ان کے ہی الٹا پڑی ہیں۔ تو اب بھی تھوڑا وقت ہے، کوئی بات نہیں، یہ وقت گزر جائے گا، لیکن جو یہ ان کے پلان ہے نا کہ عمران خان ختم، پی ٹی آئی ختم، یہ ملک ایسے ہی چلے گا، ایسا نہیں ہونے جا رہا۔ انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے، اور وہ ٹائم دور نہیں ہے۔ اب شیخ رشید صاحب کیا کہتے ہیں، عمران خان کو نااہل یا مائنس کریں گے تو پھر پی ڈی ایم نے الیکشن کس کے ساتھ لڑنے ہیں، یہ نظام کیسے چل سکتا ہے؟ چادر چار دیواری کو روندنے والی نون لیگ دفن، اور پی ڈی ایم کا کفن ہوگا، خدا کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ تو شیخ رشید صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ اکانومی تباہ ہے، سب کچھ تباہ ہو گیا، اور یہ صرف اپنی سیاست کو بچا رہے ہیں، اور نواز شریف صاحب سے جو وعدے کیے گئے ہیں اس کو پورا کیا جا رہا ہے، اس لیے ملک جو ہے وہ اس حالت میں پہنچ چکا ہے۔ لیکن کوئی بات نہیں، خدا کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، اور انشاءاللہ اچھا وقت جو ہے وہ جلد آنے والا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔